इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने आईजी इस्लामाबाद को वारंट गिरफ्तारी की तामील की हदायत देते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार करके इलेक्शन कमीशन के सामने पेश करने का कहा है। और बनीगाला में अब से थोड़ी देर कबल ये फैसला कर लिया गया है कि कल चेयरमैन तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के रूबरू पेश होंगे, जबकि आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ तोशाखाना केस की समाअत के दौरान डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हमायूं दिलावर तहरीक इंसाफ वकला के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करते हुए अदालत आलिया से इंसाफ मांग रहे थे। आज तोशाखाना केस की समाअत के दौरान जज हमायूं दिलावर ने बताया कि मैंने FIA को फेसबुक पोस्ट से मुतल्लिक लिख दिया है। मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लिखा है कि मुझे भी इंसाफ चाहिए। ऐसे सबके सामने फेसबुक पोस्ट के कागजात लहराए गए। कोई किसी के लिए जज नहीं बन सकता। मुझे भी इंसाफ चाहिए। आज ही इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज फर्ज फरीद ने 9 मई के वाकयात पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ दर्ज 2 मुकदमात में जमानत मंजूर करते हुए तफसीली फैसला जारी कर दिया है। फैसले के मतन के मुताबिक प्रोसिक्यूशन को साबित करना होगा चेयरमैन तहरीक इंसाफ पर उकसाने के इल्जाम और जुर्म के दरमियान ताल्लुक है। प्रोसिक्यूशन को यह भी साबित करना होगा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के उकसाने से जुर्म सरजद हुआ। फैसले में मजीद लिखा गया है कि वकवा के वक्त चेयरमैन PTI गिरफ्तार थे। ये समझना भी अजीब होगा कि चेयरमैन PTI ने खुद अपनी हाई कोर्ट से गिरफ्तारी करवाई। ये समझना खुद अपनी गिरफ्तारी करवा कर चेयरमैन तहरीक इंसाफ का तशद्दुद पर मबनी सीक्रेट प्लान भी अजीब होगा। किसी को मुकदमे में फंसाना पुलिस की जानिब से मजायका खेज तरीका है। अदालत ने अपने फैसले में चेयरमैन PTI को मुकदमे में नामजद करना पुलिस की बदनीयती करार दिया है, जिसका मकसद उन्हें हरासा करने के अलावा कुछ नहीं था। फैसले में मजीद ये लिखा गया कि दरख्वास्त गुजार को पुलिस के हवाले करने का मकसद बेजा जिल्लत के अलावा कुछ नहीं था, जिसके बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जमानत मंजूर कर ली गई। लेकिन आज अदालत में जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ पेश हुए तो वजीर आजम के खसूसी मुशीर बराए कानूनी अमूर अता ताड़र भी अदालत में मौजूद थे। एक बड़े ग्रुप के साथ मौजूद थे, जिन्हें वकला के एतराज के बाद अदालत से तो बाहर निकाल दिया गया, लेकिन साबिक वजीर आजम पर बोतल मारने की कोशिश के बाद पूरा दिन एक मुद्दे को लेकर कंफ्यूजन बरकरार रही। मुद्दा था कि क्या दौरान समाअत शट अप का वर्ड इस्तेमाल हुआ या नहीं। बिल्कुल हुआ नाजरीन। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील इंतजार हुसैन पंचोटा ने बताया कि अदालत से कहा कि हमें कागजात तक नहीं दिखाए जा रहे। क्या ऐसे समाअत चल सकती है कि जिस पर मुबैना तौर पर जज साहब ने शट अप कहा और फिर उन्होंने यू शट अप के अल्फाज कहे। कितनी सदाकत है, कितनी नहीं है। हमारे साथ वो खुद भी मौजूद हैं और एक और ऐनी शाहिद जो अता ताड़ के साथ उनके वकला ग्रुप में मौजूद थे। आज अदालत में तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की तरफ से एक मुबैना ऑडियो क्लिप भी सुनाई गई, जिसमें अता ताड़ को सुना जा सकता है कि हमने आउट नंबर करना है PTI को। क्या ऐसा ही है? खुशामदेद कहते हैं। हमारे साथ PTI के लॉयर इंतजार हुसैन पंचोटा साहब हैं और नून लीग के लॉयर उस्मान घुमन साहब हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो पंचोटा साहब आप खुद भी तस्दीक कर दीजिए, हमने अपने जराए से तो कर ली, क्या वाकई शटअप आपको कहा गया जज साहब की तरफ से और आपने यू शटअप में वापस जवाब दिया? बहुत शुक्रिया मेहर। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने इस इम्पोर्टेंट बात के ऊपर इस मौके के ऊपर मुझे बुलाया है। मैं अनफॉर्चुनेटली कहूंगा, बड़े सैड अपने दिल के साथ और बड़े दुख के साथ कहूंगा कि यस, ये इसी तरह हुआ था, लेकिन उसके पीछे एक बैकग्राउंड है। उससे आगे भी फिर भी प्रोसीडिंग हुई, लेकिन सबसे पहले जो बात इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आज से पहले एक प्रोसीडिंग का एक सिलसिला जारी है, जिसके अंदर हम देख रहे हैं कि आए रोज जो बायस है वो छलक रहा है, वो सामने आया हुआ है। और उस बायस की बेसिस के ऊपर न सिर्फ हमायूं दिलावर साहब के सामने बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी हमने रिक्यूजल की एप्लीकेशन मल्टीपल टाइम्स जो हैं वो फाइल की हैं, क्योंकि इतने जजेस यहाँ मौजूद हैं इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के अंदर, और उनमें से कोई भी और इस केस को सुन सकता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि मेरे क्लाइंट को जो है वो उसमें जो फेयर ट्रायल का राइट है वो नहीं दिया जा रहा। इससे भी इम्पोर्टेंट बात मैं जो कहना इस फोरम के ऊपर कहना ये चाहूंगा कि इस मुल्क में इस जुडिशरी का एक किरदार रहा है, और अनफॉर्चुनेटली पिछले दिनों में जो हमने देखा है कि रियासत के सतूनों में सबसे अहम तरीन सतून जो है वो जुडिशरी कंसिडर किया जाता है, और बाकी जो दोस्त मुझे पहले ये समझा दीजिए कि आपको ऐसा क्या हुआ कि जज साहब को शट अप कहना पड़ा? आप लोग हल्लेबाजी कर रहे थे, क्या कर रहे थे कि एक जज साहब को शट अप कहना पड़ा? देखिए, मैं उस तरफ आ रहा हूं कि एक सतून रह गया है, उस सतून के अंदर भी अब एक ऐसे लोग हैं
غلط نہ کیجیے، میں آپ سے معذرت کرتی ہوں، آپ جو ہوا وہ بتا دیجیے بس. کال ڈسکنیکٹ ہوگی کال. جی ان کو کنیکٹ کیجیے گا پنچوٹا صاحب کو پھر سے. ان دا پروسیس عثمان گھمن صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. آپ بھی ادھر موجود تھے، آپ ادھر موجود کیوں تھے سر؟ عطا تاڑ صاحب موجود کیوں تھے؟ ملنے گئے تھے چیئرمین تحریک انصاف کو یا آٹوگراف لینے گئے تھے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. ہم ایز اے لائر ہیں، اسی بار کے ممبر ہیں. میں اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں. میں ڈیلی ادھر ہوتا ہوں. مجھے تو وہاں پر جانے میں کسی قسم کی کوئی روک نہیں ہے کہ کوئی مجھے روکے کہ آپ اس عدالت میں نہیں جا سکتے. اور وہ ان کیمرہ بریفنگ بھی نہیں، نہ ہی ان کیمرہ وہاں پر کوئی پروسیڈنگ ہو رہی ہے. وہ اوپن کورٹ ہے اور کوئی بھی وہاں پر جا سکتا ہے. اور اس طرح کی بالکل جا سکتا ہے سر، بالکل جا سکتے ہیں. اور ہم بینگ اے شہری، ایز اے لائر، ہمیں کورٹوں کچہریوں میں جانا ہمارا فرض ہے. ہم کالے کوٹ پہن کر صبح اپنی ڈیوٹی پر جاتے ہیں. پہلے تو عطا تاڑ صاحب کہیں بھی نہیں پہنچے ہوئے تھے. آپ لوگوں کو ایک مبینہ ٹیپ بھی سنائی گئی عدالت میں کہ آپ لوگوں کو احکامات جاری کیے گئے تھے کہ پی ٹی آئی کو آؤٹ نمبر کرنا ہے عدالت میں. نہیں، وہ ٹیپ انہوں نے آڈیو جو بھی انہوں نے وہاں پیش کی تو جج صاحب نے کہا اس میں ایسی کیا بات ہے. اس آڈیو میں آج بھی چلتی رہی میڈیا میں، وہ کب کی آڈیو ہے. آلریڈی ہمارا لائر فورم ہے اور لائر فورم کے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری ہیں. وہ اپنے لائر فورم کو ویسے بھی موبلائز کرنے کے لیے میسج کرتے رہتے ہیں. ایسی تو کوئی بات نہیں کہ وہ اسی کیس کے سلسلے میں آج انہوں نے نیاز اللہ نیازی صاحب نے بڑے پیش کی جج صاحب کو. بیسک تو انہوں نے خود بدتمیزی کی جج صاحب کو، پروسیڈنگ کو روکنے کی کوشش کی. اور جج صاحب نے کہا کہ آپ جس طرح کا کر رہے ہیں، انہوں نے ہلڑ بازی آتی شروع کر دی. آلریڈی اوپر کسی اور جج صاحب کے پاس یہ جب پیش ہوئے تو کسی اور عدالت میں اس طرح کا کام نہیں کرتے. اس کیس کے سلسلے میں انہوں نے پچھلے 2022 سے 2022 سے لے کر اب تک یہ ایسا لاڈلا چور ہے جس نے گڑیاں بھی چرائی ہیں اور اس ٹرائل کو فیس کرنے کے لیے بالکل پیش نہیں ہوا. یہ دوسری دفعہ جج صاحب نے انہیں ان پرسن کال کیا اور آج پیش ہوئے اور ساتھ اپنے 50 لوگوں کو لے کر آتے ہی کورٹ کی پروسیڈنگ کو روکنے کے لیے جج صاحب پر انہوں نے الزام شروع کر دیے. عدالت میں نعرے بازی یہ کر رہے تھے تو باہر نکال آپ لوگوں کو کیوں پھینکا؟ ہمیں نہیں بھیجا. اصل بات یہ ہے کہ جج صاحب نے، یہ پنسوتا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، انتظار بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے معافی مانگی جج صاحب سے. خواجہ حارث صاحب نے اس چیز کی معذرت کی اور جج صاحب نے وہاں پر کہا کہ میں خود اس پر ایف آئی آر بھی درج کرواؤں گا اور میں ایف آئی اے کو بھی لکھ رہا ہوں. میں نے اپنی ویڈیو جو کیمرے لگے ہوئے ہیں اس کے تھرو ان سب کی پکچر کو کیپچر کر لیا ہے. یہ سارے لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ آئے ہیں اور انہوں نے انتظار بھائی کو 6 دفعہ جج صاحب نے یہ کہا، میں ادھر موجود تھا، کہ آپ نے پرووک کیا ہے. چلیں پنچوٹا صاحب کا بھی موقف لے لیتے ہیں. آپ نے کیوں پرووک کیا سر؟ ایک محترم جج کو کوئی شٹ اپ کہنے کا سوچ بھی سکتا ہے. میں یہاں پہ گھمن صاحب کی بات میں نے بڑے غور سے سنی ہے. جی میں نے کہا میں نے گھمن صاحب کی بات بڑے غور سے سنی ہے. یہ میرے دوست، عزیز دوست ہیں، لیکن یہاں پہ فیکٹس جو ہیں وہ شاید اس طرح سے نہیں آ رہے. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ ان سے یہ سوال کریں کہ یہ اس عدالت کے اندر کیا لینے آئے تھے. یہ مقدمہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فائل کیا ہے. اس مقدمے کے 2 فریق ہیں، ایک الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اور دوسرا عمران خان ہے. عمران خان چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور ان کی پارٹی کا ایک نیچرل، دیکھیے ان کا ایک نیچرل ہے کہ وہ آئیں اس کورٹ کی پروسیڈنگ کا حصہ بنے، کیونکہ ان کے چیئرمین کے خلاف جو پروسیڈنگز ہو رہی ہیں وہ ساری ہیں کہ ڈے ٹو ڈے رپورٹنگ بھی ہوتی رہتی ہے. سیکنڈلی ہم تقریباً پچھلے 1 سال سے چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ مختلف عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں اور اس کے علاوہ بھی اس سے پہلے بھی میرا ایز اے لائر ایک کریئر ہے. میں نے نہ آج سے پہلے نہ اس پورے 1 سال کے اندر ملٹیپل ٹائمز میں خان صاحب کو لے کر عدالتوں میں اپیئر ہوں. آج بھی صرف اس عدالت میں اپیئر نہیں ہوا، صبح سپریم کورٹ میں اپیئر ہوئے جہاں پہ کھوسا صاحب نے کیس کو لیڈ کیا، اس کے بعد پھر میں نے لیڈ کیا ہمایوں جج سر میرے وقت کی قلت ہے. پنچوٹا صاحب یہ بتا دیجئے کہ ایسا کیا بولا گیا تھا، کہا گیا تھا لیکن یہاں پہ جج صاحب نے شٹ اپ کا بقول آپ کے؟ جی دیکھیے، میں نے اپنے کلائنٹ کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا تھا، یہ میری بنیادی ذمہ داری تھی، میں اسی کے لیے وہاں موجود تھا. سر ایک وقفہ لے میں نے صرف ایک بات کہی تھی کہ میں پنچوٹا صاحب آپ کا موقف سنوں گی اور گھمن صاحب سے بات کریں. وقفہ لے لیں، چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں.